फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और नावल शुरू करने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। नावल मेरा पागलपन है, इस कलम खानी पार्ट 8। अगली सुबह बहुत सी उदासियां, रंज आंसू, गम अपने साथ लेकर आई थी। कल तक जो शख्स अपना फख्र कर रहा था वो ही साथ छोड़ के जा चुका था। जैसे ही ताबश को खबर मिली वो समरा को लेकर अस्पताल पहुंचा था, जहां इरम रो रही थी। वही सिमरा हज़ानी कैफियत में भागती अरशद साहब की डेड बॉडी के पास पहुंची थी। बाबा उठे न देखे आप, मैं आ गई। बाबा, मुझे कोई शिकायत नहीं आपसे। मैंने तो आप को कभी कसूरवार भी नहीं। बाबा आंखें खोले। समरा रोती बलकती अरशद साहब को हिला रही थी, जो शायद अब कभी वापस ना आने के लिए इस दुनिया पानी से कोच कर गए थे। ताबिश ने आगे बढ़कर समरा को थामा था। इरम रोती हुई फर्श पे बैठ गई थी। वही समरा खुद को छुड़ाती हुई अरशद साहब को पुकारने लगी थी। आज वो यतीम हो गई थी। हाँ, आज वो यतीम हो चुकी थी। इरम की हालत मुसलसल रोने से बिगड़ने लगी थी। वहीं समरा किसी के काबू में नहीं आ रही थी, जिसको देखते हुए शहराम ने उसे सुकून और इंजेक्शन लगा दिया था। कुछ ही मिनटों बाद ही समरा नींद के गोश में चली गई थी। इरम, अरशद साहब की तदफीन तुम्हारी तरफ के रिश्तेदार, हमारा कोई नहीं। इरम ने आंसू पहुँच के तलखी से कहा था। ताबश उसकी बात समझता इस बात में सर हिलाता बाहर चला गया था। मिस, आप खुद को संभाल लें, ऐसे आप खुद को नुकसान कर रही हैं। देखिए अपनी बहन की हालत। शहराम की बात पे उसने समरा को देखा था, जो बेड पे बिखरी हालत में लेटी थी, आंखें सूजी हुई थी। इरम का दिल फट रहा था, आंसू फिर बहने लगे थे। आंखों के सामने अचानक अंधेरा आया था। उससे पहले वो लड़खड़ाती शहराम ने आगे बढ़ के उसे कंधों से थामा था। आप यहाँ बैठे। शहराम ने उसे चेयर पर बिठाया था। पानी का गिलास थमा के वो इसे ही देख रहा था। पानी पी के उसने गिलास शहराम की तरफ बढ़ाया था। रोना बंद करे मिस, शहराम के आवाज पर उसने नजर उठा के सामने देखा था, जहाँ बुरी कांच सी आंखें लबालब आंसुओं से भरी थी, वहीं काली गहरी आंखों में तकलीफ थी। बाबा चले गए, मैं यतीम हो गई। वो अपने दोनों हाथ मुंह पे रखे फिर से रोने लगी थी। अरशद साहब की डेड बॉडी को वार्ड बॉय लेके जा चुके थे। इरम खामोश हो गई थी, बिल्कुल साख्त। अपनी आंखों के सामने अपने बाबा को जाते देखा था। शहराम उसे कुछ देर अकेला छोड़ के जा चुका था। वहीं समरा अब तक बेजान वजूद की तरह दवाई के ज़ेर असर बेहोश थी। ताबिश ने अस्पताल से ही अरशद साहब की तदफीन का बंदोबस्त कर लिया था। शहराम ने अजलान से कह के ताबिश की मदद करवाई थी। समरा को जब से होश आया था, वो रो रो के अरशद साहब को बुला रही थी। इरम और समरा को ताबिश घर ले आया था। वहीं अरशद साहब के घर सफ़ा मातम बिछ गया था। आस पड़ोस के लोग आके ताज़ियत करते जा रहे थे, लेकिन समरा और इरम के अल्फाज शायद कहीं खो गए थे, जो बस सर झुकाई यूं बैठी थी। समरा की हालत देखते हुए ताबिश ने उसे इरम के साथ रहना ही बेहतर समझा। पूरे दिन से शाम तक लोग ताज़ियत के लिए आए थे। रात के वक्त ताबिश कमरे की तरफ आया, जहाँ समरा खामोश बैठी अपनी हथेलियों को घूर रही थी। समरा, ताबिश की आवाज़ पे उसने कोई रद्द अमल नहीं दिया, जिस पे ताबिश ने गहरा सांस लेके उसके पास जाके उसे हिलाया था। समरा, ताबिश के हाथ लगाते ही वो झट से दूर हुई थी। दूर रहे मुझसे, आपने मुझसे वो आखिरी हक भी ले लिया। मैं अपने बाबा को आखिरी बार देख भी ना सकी। कहते साथ ही समरा फूट फूट के रो दी थी। ताबिश की उसकी हालत मजीद बिगड़ती हुई लग रही थी, जिस पे वो उससे जितना खामोश करवा रहा था, वो उतना ही रो रही थी। समरा, होश में आओ, ऐसे रोगी तो इरम को कौन देखेगा। हाँ, तुम यहाँ हो, उसका क्या? अब तक जाके देखा तुमने उसको? ताबिश की बात पे से इरम का ख्याल आया था। वो तो शाम के बाद से बस अपने कमरे में बंद थी। इरम का सोच के वो परेशान से ताबिश को देखने लगी थी। आंखों में आंसू चमकने लगे थे। ताबिश उसकी हालत समझता हुआ उसे सीने से लगा गया था, जिसपे वो रोते हुए उसकी शर्ट मजीद अपनी मुट्ठियों में दबोच गई थी। वो क्यों
چلے گئے۔ مجھے اور ارم کو بہت ضرورت تھی ان کی۔ ہچکیوں میں لپٹتے وہ روئے جا رہی تھی۔ بس اب ارم کو سنبھالنا ہے، نہ رونا بند کرو۔ تابش بچوں کی طرح ہنسا ہنسا اس کے بال سہرا رہا تھا، جس پہ وہ کافی حد تک خاموش ہو گئی تھی۔ ہم ارم کو اپنے ساتھ لے کے چلیں گے، اس کا یہاں اکیلے رہنا ٹھیک نہیں۔ تابش کی بات پہ وہ خاموش رہی۔ جاؤ، ارم کو تمہاری ضرورت ہے اس وقت۔ تابش کے کہتے ہی وہ ارم سے خاموشی سے ارم کے ہمراہ کمرے کے پاس گئی تھی۔ ایک ایک قدم من بھر کا لگ رہا تھا۔ دروازے کا نام گھماتے ہی اسے ارم کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر واش روم کی طرف گئی، لیکن واش روم کا دروازہ کھلا دیکھ اب اسے صحیح معنیوں میں فکر ہوئی تھی۔ لیکن پھر کچھ سوچتی ہوئی وہ ارشد صاحب کے کمرے کی طرف گئی تھی۔ ہر قدم لیتے ہوئے اسے اپنا دل بھاری ہوتا لگ رہا تھا۔ جتنا وہ خود کو سنبھال رہی تھی، اتنا ہی اس کی ہمت جواب دیتی جا رہی تھی۔ جیسے اس نے کمرے میں قدم رکھا، اس کا دل پھٹنے لگا تھا۔ ارم ارشد صاحب کی تصویروں کو سینے سے لگائے زمین پہ بیٹھی ہچکیوں میں رو رہی تھی۔ پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ سمرا کو تکلیف ہوئی تھی، وہ کیسے اپنی بہن کو بھول گئی تھی، جبکہ دونوں کا غم سانجھے تھے۔ سمرا آہستہ آہستہ قدم لیتی سوئچ بورڈ کے پاس آ کے کمرے کو روشنیوں میں نہاتی آگے بڑھی تھی۔ ارم جو رونے میں مصروف تھی، کمرے میں کسی کی موجودگی محسوس کرتی جلدی سے اپنے آنسو صاف کرتی کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کی پیٹھ سمرا کی طرف تھی، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اپنے آنسوؤں پہ بند نہیں رکھ پائی تھی۔ ارم ادھر دیکھو۔ سمرا کو لگا اس کی آواز اس کا ساتھ چھوڑ رہی ہے، حلق میں آنسو کا گولا اٹک رہا ہے۔ آپ چلے، میں آتی ہوں، ہلکی آواز میں کہتی اپنی سسکی دباتی ہونٹوں پہ دانت جما گئی۔ بہت مشکل سے خود کو بکھرنے سے باز رکھا تھا۔ رونا بند کر دو، اپنی طبیعت کو دیکھو۔ سمرا نے اس کے سامنے آ کے اسے گلے لگایا تھا۔ ارم جو کب سے کسی سہارے کے آسرے میں تھی، اپنی آپی کو پاس پا کے پھوٹ پھوٹ کے رو دی تھی۔ سمرا نے بھی اپنے آنسو بہنے دیے۔ تم میرے ساتھ چلو گی؟ اپنا سامان پیک کر لو۔ تھوڑی دیر دونوں دل ہلکا کر کے ایک دوسرے کا سہارا بنی ہوئی تھی۔ جب سمرا کی آواز پہ اس نے یوں دیکھا جیسے واقعی یقین کرنا مشکل ہو۔ تم میرے ساتھ چلو گی ارم؟ ارم میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ سمرا کی بات سمجھ کے وہ خاموش رہی۔ لیکن ویر، دل میں ویر کا خوف جاگا تھا۔ وہیں سمرا کو ویر کی بات یاد آئی تھی۔ وہ کچھ نہیں کرے گا، سمرا نے ارم کی طرف دیکھ کے کہا تھا۔ کہ کیا ہم تابش بھائی کو نہیں بتا؟ ارم کی بات ادھوری رہ گئی تھی جب سمرا نے جلدی سے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا تھا۔ ہم کچھ نہیں بتا سکتے ارم، ویر سے جتنا ہو سکا اتنا محتاط رہنا۔ سمرا کے ذہن میں پھر سے ویر کی آواز گونجنے لگی۔ جسے جھٹکتی وہ ارم کو سامان پیک کرنے کا کہتی خود آہستہ سے چلتی اپنے کمرے کی بالکنی میں آئی تھی۔ ٹھنڈی ہوا اس کے بال بکھیر رہی تھی۔ اداسی ہی اداسی اس کے وجود میں آ بسی تھی۔ میں ارم کا خیال رکھوں گی، آپ کا بیٹا ہوں میں، مجھے معاف کریے گا اگر میں ایک اچھی بیٹی نہ بن سکی۔ بابا مجھے معاف کر دیجیے گا۔ وہ خاموش آنسو بہا رہی تھی۔ جب اپنے کندھے پہ وزن محسوس کرتی آنکھیں موند گئی۔ دل نے کہا تھا یہ لمس یوں ہی ہمیشہ رہے اس کے قریب، لیکن اس کے فیصلے کیا اس کے لیے ہی مشکل بنے گی؟ یہ تو زندگی کے فیصلے ہیں۔ چلو سمرا، دیر ہو رہی ہے۔ تابش کی آواز پہ اس نے آنکھیں کھولے اس کی طرف دیکھا تھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ جانے کی سمرا کو یہ چہرہ بہت دل کے پاس لگا۔ وہ چاہتی تھی ایک بار تابش کی ہر نقش کو چھو کے دیکھے، لیکن اگلے پل دل کی خواہش کو دل میں دباتی خاموشی سے اس کے ساتھ ارم کو لے کے ارشد ہاؤس چھوڑ کے اپنے سسرال آ گئی تھی، جہاں اس کی زندگی میں کیا ہونا تھا کیا نہیں یہ تو آنے والا وقت نے بتانا تھا۔ جاری ہے۔ تھینکس فار واچنگ ویڈیو، پلیز مسٹ سبسکرائب اور چینل مسٹ لائک اینڈ کمنٹ پلیز۔ شکریہ۔